की 23 से लेकर 26वीं आयत, ये अशाए रबानी बादशाह का कलाम है। सबने निकाल दिया? यहाँ यूं लिखा है, क्योंकि ये बात मुझे खुदाम की तरफ से पहुंची, क्योंकि ये बात मुझे खुदाम से पहुंची और मैंने तुमको पहुंचा दी कि खुदाम यीशु मसीह जिस रात को पकड़वाया गया, रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए है, मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया और कहा, ये प्याला मेरे खून में नया अहद है। बोले जी क्या? नया अहद है। जब कभी पियो मेरी यादगारी के लिए यही किया करो, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले से पीते हो तो खुदा की मौत का इजहार करते हो, और जब तक कि वो आ ना जाए। मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। हालेलुया। आए कलाम के लिए जोरदार तालियां करें। यहाँ एक बात मैं बताना चाहती हूँ कि जो मैंने आपके सामने आयत पढ़ी है, वर्ष पढ़ी है, उसमें एक बात को 2 दफा दोहराया गया है। किसी ने सुना? बोले, किसी ने सुना? अगर सुना तो जल्दी से बताएं। इन आयात में एक बात को 2 दफा दोहराया गया है, जोर दिया गया है। जब तक वो ना यादगारी, वेरी गुड। यादगारी के लिए, मेरी यादगारी के लिए यही किया करना। 2 दफा दोहराया गया है, यानी दूसरे लफ्जों में ये बहुत ही अहम, बहुत ही जरूरी है, इसलिए 2 दफा दोहराया गया है, इस पर जोर दिया गया है, इसको खास कहा गया है कि मेरी यादगारी के लिए यही किया करना। और ये एक हुक्म है, ये एक सैक्रामेंट है। बोले जी ये क्या है? ये एक हुक्म है कि मेरी यादगारी के लिए यही किया करना। अब यादगारी, कैसी यादगारी? अब तो ये सवाल तो होता है ना, कैसी यादगारी? तो हमने पढ़ा है कि उसकी यादगारी के लिए यही किया करना, क्योंकि यीशु के दुखों की यादगारी। किस लिए हमने करनी है ये यादगारी? किस लिए मनानी है? यीशु के दुखों की यादगारी। वैसे तो बहुत सी बातें हैं, वैसे तो बहुत सी बातें हम याद कर सकते हैं और करते रहते हैं। यानी यीशु मसीह ने जन्म लिया, यीशु मसीह हमारे लिए आया, उसका खून बहाया गया, उसके मुंह पे थूका गया, उसे कोड़ों की मार मारा गया, यानी जितना उसको जलील कर सकते थे, जितना उसको दुख दे सकते थे, उन्होंने दुख दिया। बहुत सी बातें याद करने के लिए। फिर वो मर गया, दफन हो गया, तीसरे रोज धरती का सीना चीर कर जी उठा। ये सारी बातें याद करने की है। फिर हम ये कह सकते हैं कि वो हमारी खातिर आया, उसने हमें निजात बख्शी, उसने हमें गुनाहों से छुड़ा लिया। फिर ये अगर हम ये दोहराते जाएं तो सारी बातें, लेकिन आज इस कलाम में सिर्फ जो बात दोहराई गई है वो यही है कि मेरी यादगारी के लिए यही किया करना। अब यादगारी हम कैसे करते हैं? रोटी जो यीशु मसीह के बदन को जाहिर करती है। यीशु मसीह ने रोटी ली, तोड़ी, और जब हम ये आज जिस तरीके से हम यीशु मसीह के लिए तजदीद करते हैं, उसको दोहराते हैं कि ये रोटी जो है यीशु मसीह की बदन को जाहिर करती है कि जिस तरीके से यीशु मसीह का बदन तोड़ा गया, हम ये रोटी लेते हैं और उसकी यादगारी करते हैं। फिर उसके बाद शीरा, और ये शीरा किस बात की यादगारी है? कि यीशु का खून बहाया गया हमारी नजासत के लिए, हमारे दुखों के लिए। तो ये खून जो है वो हमारे लिए नया अहद है, ये एक नया वादा है और हमें उसकी यादगारी करना है, लेते रहना है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। और इसके साथ एक और छोटी सी बात भी आपके सामने रखना चाहती हूँ कि ये हमारी नजासत के लिए, हमारी माफी के लिए। हम गंदे थे, हम गुनौने थे, हम गुनाह में थे, हम बिखरे हुए थे, हम पर गंदा थे, हम कोई कौम, हम कोई उम्मत ना थे, लेकिन खुदा यीशु मसीह ने क्या किया हमारे लिए? हमें माफ किया। बोले साहब, हमें माफ किया, हमें माफी मिली उसके लहू बहाए जाने के वसीले से।
میرے ساتھ نکالیے متی کی انجیل اس کا 26واں باب اور اس کی 28 آیت دیکھیں گے. یہاں یوں لکھا ہے کیونکہ یہ میرا وہ عہد کا خون ہے جو بتیروں کے لیے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے. ہاللیلویا. خون کیوں بہایا گیا؟ بولے جی. گناہوں کی. بولے آسان سی بات ہے. یسوع مسیح نے خون کیوں بہایا؟ ہمارے گناہوں کی معافی کے لیے، تاکہ جو کوئی اس خون کو قبول کرے یعنی نجات پائے تو وہ خون جو ہے وہ ہمارے لیے اسی لیے بہایا گیا تاکہ ہم گناہوں سے معافی پائیں، ہم گناہوں سے آزاد ہو جائیں، ہماری گناہوں سے خلاصی ہو جائے. اسی لیے یسوع مسیح نے فدیہ دیا، اس لیے اس نے خون بہایا تاکہ ہم بچیں. ہمیں بچانے کے لیے وہ خود قربان ہو گیا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. آئیں زوردار تالیاں خدا کے جلال کے لیے. تو ہمیں یسوع مسیح کی معافی کو یاد رکھنا ہے. یسوع مسیح نے ہمیں معاف کیا. ہاں جی بولیں. یسوع مسیح نے ہمیں معاف کیا اور ہمیں بھی ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے. یسوع مسیح ہماری سب سے بڑی مثال ہے. آپ جانتے ہیں کہ مرتے ڈاکو کو خدا یسوع مسیح نے معاف کر دیا. اس نے کہا باپ جب تو اپنی بادشاہی میں جائے تو مجھے یاد رکھنا. یسوع نے کیا جواب دیا؟ اس کے سارے گناہوں کو معاف کیا. اس نے کہا کہ تم آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. یعنی یسوع مسیح نے معاف کر دیا. وہ آیا ہی معاف کرنے کے لیے. تو کیا ہمیں نہیں معاف کرنا؟ یا جس کے ابھی گناہ معاف نہیں ہوئے کیا اس نے گناہوں کی معافی کے لیے خدا یسوع کی حضوری میں دعا نہیں کرنی کہ خدا میرے گناہوں کو معاف کر دے، خدا میرے گناہوں کو دھو دے، خدا میں اس لائق نہیں لیکن تیرا خون مجھے پاک و صاف کر سکتا ہے. ہاللیلویا. ابھی وقت ہے کہ ہم پاکیشہ لیں گے، لیکن اس سے پہلے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ بجائے کہ آپ سر ہلا دیں، ابھی وقت ہے کہ آپ اپنے گناہوں کو، اپنی کمزوریوں کو خدا کی حضوری میں لے کر آئیں. جنہوں نے ابھی تک نجات نہیں پائی وہ یسوع مسیح کے فدیے کو، خون کو قبول کریں اور کہیں کہ خدا تو میرے لیے مارا گیا، تو میرے لیے گاڑا گیا، تیرے خون بہائے جانے سے، تیرے بدن کے توڑے جانے سے مجھے نجات ملتی، مجھے نجات بخش دے. میں اپنے آپ کچھ نہیں کر سکتا، یہ صرف اور صرف تیرا خون ہے مجھے جو نجاست سے، گناہوں سے پاک و صاف کرتا ہے. ابھی تک اگر آپ خدا سے دور ہیں تو ابھی موقع ہے کہ خدا کی حضوری میں معافی مانگے اور اپنے آپ کو اس کے آگے خالی کر دیں. آپ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کہتے ہیں کہ ہم تو راست باز ہیں، ہم نے تو کوئی خدا، لیکن راست باز ہونے کے باوجود، معافی مانگنے کے باوجود، خدا کے یسوع مسیح کو قبول کرنے کے باوجود اگر بھی زندگی میں کوئی جھول ہے، کوئی رکاوٹ ہے، کوئی ایسی چیز ہے جو پاکیزگی میں ظاہر نہیں ہوتی، یعنی گندگی ابھی بھی آپ کے دل میں، تو اس سے توبہ کریں. یہ موقع ہے کیونکہ خدا پاک دلوں میں رہتا ہے. آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے سروں کو جھکائیں، اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں پیش کریں. ہاللیلویا. ہاللیلویا.